शातिर और चालाक किस्म की जो औरतें होती हैं ना, ये भोली भाली और मासूम औरतों को किस तरह इस्तेमाल करती हैं, किस तरह इनसे फ़ायदा उठाती हैं और ऐसी चालाक औरतों से हम खुद को कैसे बचा सकते हैं, ये जानेंगे हम आज की इस वीडियो में। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और इस प्यारी सी दुआ के साथ अपनी वीडियो का आगाज करती हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है ना कि जो चालाक किस्म के लोग होते हैं ना, वो कभी भी अपनी चालाकी का ऐलान नहीं करते। आपके सामने अपना वो शातिरपन या चालाकी जो होती है उसको नुमाया नहीं करते। आपको समझ ही नहीं आती कि वो किस तरीके से आपका इस्तेमाल कर रहे होते हैं। क्योंकि ये लोग इतने अपने काम में माहिर होते हैं ना, ये खुलकर आपसे दुश्मनी भी नहीं करते बल्कि मुस्कुराते हैं, आपकी तारीफ करते हैं और आपसे हमदर्दी दिखाते हैं। और ऐसा करने के बाद आहिस्ता आहिस्ता ये आपकी जिंदगी में ऐसे जगह बना लेते हैं ना कि आपको एहसास भी नहीं होता कि ये आपको इस्तेमाल कर रहे हैं या आपसे फायदा उठा रहे हैं। इसीलिए मैं आज आपको बताऊंगी ऐसी 5 सच्चाइयां जो शायद आपको पहले किसी ने ना बताई हों, और ये वो सच्चाइयां हैं जिनको जानकर आप ऐसी औरतों को पहचान सकती हैं और अपने आप को हर किस्म के नुकसान से बचा सकती हैं। अगर आपका दिल भी बहुत नरम है, आप फौरन से हर किसी की बातों में आ जाती हैं, आप इनकार नहीं कर सकती, आप रिश्ते नहीं तोड़ सकती, आप हर बार माफ कर देती हैं ना, तो बस मेरी आज की वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अच्छा, चालाक औरतों की ना सबसे पहली निशानी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और वो ये है कि ये आपकी नरमी को ना कमजोरी समझकर फायदा उठाती हैं। क्योंकि इन औरतों को अच्छे तरीके से पता होता है कि आप किसी भी बात में ना नहीं कहेंगी और ये आप पे अपना इतना एतमाद बना लेती है ना कि आप ना कर भी नहीं सकते। आप पे वो अपना ऐसा इंप्रेशन छोड़ती हैं कि आपको यही लगता है कि ये औरत मेरे साथ बहुत मुखलिस है, मुझसे मोहब्बत करती है, मेरा ख्याल रखने वाली दिखाई देती है, मुझे अच्छे मशवरे देती है। ये सारी वो बातें होती हैं जो वो आप के साथ करके ना आपका एतमाद जीत लेती हैं और आपको ये यकीन दिला देती हैं कि वो आपकी सबसे बड़ी खैर ख्वाह हैं। और यही शातिर औरतों का ना एक हरबा होता है। जैसे ये किसी औरत को शीशे में उतार लेती हैं ना, उसके बाद ये अपने वार शुरू करती हैं। हर मुश्किल वक्त में सिर्फ और सिर्फ इन्हें आप याद आती हैं। इन्हें कोई रिश्तेदार या कोई अजीज़ो क़रीब या कोई दोस्त नजर नहीं आएगा, इन्हें सिर्फ आप नजर आएंगी। कोई भी जिम्मेदारी हो ये फौरन आप पे डाल देंगी। आपका वक्त, आपकी मेहनत, यहाँ तक कि आपके जज्बात भी इस्तेमाल होने लग जाते हैं। लेकिन जब आपको जरूरत होती है तो वही औरत जो होती है कहीं नजर नहीं आपको आ रही होती। तो यहाँ पे आपने करना ये है कि अगर आपके आसपास, आपके इर्द गिर्द, आपके फैमिली सर्कल में, रिश्तेदारों में या दोस्तों में कोई ऐसी औरत है जो सिर्फ और सिर्फ आपसे फायदा ही उठाती है, बहुत ही ज्यादा आपकी तारीफें कर करके आपको काबू कर ली और उसके बाद आप पे हर जिम्मेदारी डाल दी जाती है। कभी आपसे कपड़े मांग लिए जाते हैं, कभी पैसे मांगने आ जाती हैं, कभी ज्वेलरी मांगने आ जाती हैं, या कोई भी ऐसा काम जो सिर्फ और सिर्फ आप ही कर रही हैं। जब आप बैठ के सोचती हैं तो इन रिटर्न आपको कुछ नहीं मिल रहा। जब भी आपको जरूरत होती है तो ये औरत आपके काम नहीं आती, वो सिरे से ही गायब हो जाती है या टाल मटोल करती है, बहाने बनाती है कि मैं बड़ी माजरत ख्वाह हूँ, अभी मैं नहीं आ सकती, या मेरे शौहर मुझे आने नहीं दे रहे, या मेरी फलां मजबूरी है। इस तरह के 100 बहाने करके अगर ये टाल मटोल करती हैं और आपको जब इनकी जरूरत होती है या आपके काम नहीं आती ना, तो समझ जाना है कि ये औरत चालाक भी है और शातिर भी। इस किस्म की औरत जिसमें ये निशानी हो, आपने ऐसी औरत से खुद को जज्बाती तौर पर, एहसासाती तौर पर दूर रखना है। चालाक और शातिर औरतों की दूसरी निशानी ये है कि ये आपकी नहीं को कबूल नहीं करती। इसका मतलब ये है कि जब भी आप इनके काम आती हैं ना, तो ये आपसे बहुत खुश हो जाती हैं, आपकी तारीफें करती हैं, आपकी दिलजोई करती हैं। लेकिन जैसे ही आप किसी बात पे नहीं कहती हैं ना, तो बस वही वो वक्त होता है जब आपके टहरे में खड़ी कर दी जाती हैं। क्योंकि ये औरतें आपसे इस तरह के जुमले बोलेंगी, तुम बदल गई हो, तुम पहले जैसी नहीं रही, अगर तुम वाकई अच्छी होती या मेरे साथ मुखलिस होती तो कभी इनकार ना करती। और अगर गलती से ये औरतें कभी 1-2 दफा आपके काम आई है ना, तो फौरन से एहसान जितलाएंगी, आपको बार बार अपनी वो नेकी याद करवाएंगी कि फलां टाइम पे मैं तुम्हारे बड़े काम आई और देखो तुम मेरे काम नहीं आई, तुमने फौरन से मुझे ना बोल दिया है, तुम ये कैसे कर सकती हो, तुम मेरे साथ मुखलिस नहीं हो। इस तरह की बातें कर करके ना ये आपको बहुत ज्यादा गिल्टी फील करवाती हैं। और फिर होता ये है कि आप आहिस्ता आहिस्ता इन बातों को अपने जहन में सोचती रहती हैं और ये बातें आपके जहन और दिल में जो है ना वो बैठ जाती हैं और फिर आप ये समझती हैं कि शायद मैं ही गलत हूँ, मुझे उसके काम आ जाना चाहिए था, वो मुझसे सही नाराज हुई है, मुझे उसको मनाना चाहिए। और यही वो चीज होती है जो चालाक औरत को जितवा देती है कि आपको वो ये एहसास दिला देती है कि आपने नहीं करके ना बहुत बड़ी गलती की। चालाक औरतों की यही दूसरी निशानी है कि ये किसी भी बात पे नहीं को बर्दाश्त नहीं कर सकती। इसलिए आपने याद ये रखना है कि जो इंसान आपके साथ मुखलिस होगा, जो औरत दिल से आपकी इज्जत करती होगी, आपसे प्यार करती होगी, वो आपके नहीं का भी एहतराम करेगी और आपकी बात को समझेगी। शातिर औरतों की तीसरी निशानी ये है कि जब ये आपसे नाराज होती हैं तो आपके राज, आपकी कमजोरियां आपके खिलाफ इस्तेमाल करती हैं या लोगों को आपके खिलाफ कर रही होती है। देखिए, सच्ची जो बात है ना, मैंने काफी वीडियोस में आपके साथ शेयर भी किया है कि मुझे ये लगता है मेरी जिंदगी का जो सबक है ना वो ये है कि औरत ही औरत की दुश्मन है। मैं ये नहीं कहती कि सब औरतें ही बुरी हैं, लेकिन ज्यादातर जो हकीकत है ना, जो कड़वा सच है, वो यही है। मेरी जिंदगी का मुझे सबक यही मिला है कि आपके आस पास के जो रिश्ते होते हैं, आपके अपने खून के रिश्ते भी होते हैं, इनमें भी जो औरतें होती है ना वो आपकी खैर ख्वाह नहीं
نہیں ہوتی. مردوں کو کوئی پتہ نہیں ہوتا, کوئی فکر نہیں ہوتی کہ آپ نے کیا پہنا ہے, کیا اوڑھا ہے, کیا لیا ہے, کیا نہیں لیا, آپ کیا بول رہی ہیں, کیا نہیں بول رہی. وہ اس سوچ سے آزاد ہوتے ہیں. جبکہ وہیں پہ وہی خواتین جن سے آپ اپنے دل کی بات کر رہی ہوتی ہیں, اپنی کمزوریاں بتا رہی ہوتی ہیں, وہی آپ کی ساری کمزوریوں کا چرچا کرتی ہیں, آپ کو نشر کرتی ہیں اور آپ کے بارے میں غلط باتیں پھیلاتی ہیں. اور یہ بات کسی ایک عورت کے رشتے سے ریلیٹڈ نہیں ہے. تقریباً ہر دفعہ میں نے ہر جگہ آزمایا ہے کہ کوئی بھی رشتہ جو ہوتا ہے نا, خاص کر یہ عورت جو ہے یہی دوسری عورت کی دشمن ہوتی ہے. اسی لیے اپنی زندگی میں ہمیشہ محتاط رہیں, اپنے راز, اپنی کمزوریاں جو ہیں انہیں صرف اور صرف اپنے تک رکھیں. آپ اگر یہ سمجھتی ہیں نا کہ آپ کی بات کسی سے شیئر کرنے سے, کوئی مشورہ لینے سے کوئی آپ کو اچھا مشورہ دے دے گا, تو یہ سراسر آپ کی بے وقوفی ہے. خاص کر آپ کا جو راز ہوتا ہے نا, اسے صرف اور صرف اپنے تک رکھا کریں, کیونکہ جو راز آپ کی زبان سے نکل گیا وہ کبھی راز نہیں رہے گا. اچھا, تو بات میں آپ سے کر رہی تھی چلاک عورتوں کی تیسری نشانی کی, اور وہ یہی ہوتی ہے کہ شروع میں تو یہ آپ سے بڑی میٹھی بن کے باتیں کر رہی ہوں گی, آپ کی ہر بات غور سے سن رہی ہوں گی اور ایسا محسوس کروائیں گی جیسے دنیا میں نا ان سے زیادہ مخلص آپ کے ساتھ کوئی ہے ہی نہیں. اور پھر ہوتا یہ ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ جب آپ کی آنکھیں کھلتی ہیں, آپ کو نظر آنے لگتا ہے کہ فلاں بندی جو ہے میرے ساتھ سنسیئر نہیں ہے, میرے ساتھ مخلص نہیں ہے, اور آپ بالکل دو قدم ہی پیچھے ہٹنے کا سوچ ہی رہی ہوتی ہیں, تو بس اس انسان کی زبان پر آپ کی برائیاں, آپ کی کمزوریاں سب کچھ آنے لگ جاتا ہے. اس لیے یاد آپ نے یہ رکھنا ہے کہ کوئی بھی عورت جو بڑا میٹھا بولتی ہے, آپ سے بڑی محبت سے باتیں کرتی ہے, اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ مخلص ہے. کیونکہ یہ بالکل ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی انسان 2 منٹ آپ کی باتیں سنتا ہے, آپ کے ساتھ بیٹھ کے چائے پیتا ہے, آپ سے اچھی باتیں کرتا ہے, وہ آپ کا خیر خواہ بھی ہو. اعتماد جو ہوتا ہے نا, یہ وقت کے ساتھ کریں. صرف کسی کی وقتی میٹھی باتیں سن کر آپ اس پہ اندھا اعتماد کبھی مت کریں. چالاک اور شاطر عورتوں کی چوتھی نشانی یہ ہوتی ہے کہ یہ آپ کو کبھی بھی صحیح مشورہ نہیں دیں گی, ہمیشہ آپ کو غلط مشورہ دیں گی. مثال کے طور پہ اگر آپ نے کوئی سوٹ پسند کیا ہے اور آپ کو اس کا رنگ بہت ہی زیادہ اچھا لگ رہا ہے, تو یہ آپ سے کہیں گی یہ رنگ نہ لو, تم پہ اچھا نہیں لگے گا, اور تھوڑے ہی دنوں بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہی کلر انہوں نے اپنے لیے سلیکٹ کر لیا. اچھا, اس طرح سننے میں تو نا آپ کو شاید یہ بہت چھوٹی سی بات لگ رہی ہو, لیکن یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں نا, یہ اگلے کے کردار کو آپ کے سامنے نمایاں کرتی ہیں. کیونکہ یہ لوگ سامنے تو آپ سے کبھی نفرت کا اظہار نہیں کریں گے, نہ ہی آپ کو بتائیں گے کہ ان کے اندر کیا چھپا ہوا ہے یا ان کے چہرے کے پیچھے کون سا چہرہ ہے. سو یہ کام آپ کو خود ہی کرنا پڑے گا. یہ جو 5 نشانیاں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں نا, انہیں یاد رکھ کے آپ ایسے لوگوں کو بخوبی پہچان سکتی ہیں. تو جب آپ دیکھیں 1 یا 2 دفعہ کسی سے آپ نے مشورہ لیا ہے لیکن اس نے آپ کو صحیح مشورہ نہیں دیا, اور وہی کام وہ خود کر رہا ہوتا ہے لیکن آپ کو اس چیز سے انکار کر رہا ہوتا ہے نا, تو یہاں پہ بھی آپ نے سمجھ جانا ہے کہ یہ عورت آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہے. اچھا, اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں 5ویں نشانی اور آخری نشانی. اور یہ نشانی بہت ہی اہم ہے کہ کوئی ایسی عورت جو آپ کی خود اعتمادی کو کم کرتی ہے نا, بس وہ عورت آپ کے ساتھ کبھی مخلص نہیں ہے, اور وہ بہت چالاک اور شاطر عورت ہے. اور اب میں یہ بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ آپ کی خود اعتمادی کو کم کیسے کرتی ہے. دیکھیں, یہ جو مرحلہ ہے نا, یہ سب سے خطرناک کام ہوتا ہے کسی بھی عورت کا, کیونکہ بعض عورتیں آپ نے دیکھی ہوں گی آپ کے آس پاس ہوتی ہیں, آپ سے بڑی محبت بھی کرتی ہیں, وہ فیل کرواتی ہیں کہ وہ آپ کا بڑا احساس کرتی ہیں, آپ سے محبت کرتی ہیں, لیکن جیسے وہ دیکھتی ہیں نا 2-4 لوگوں کو, وہ آپ کے اوپر انگلی اٹھانے لگ جاتی ہیں, آپ کو غلط ثابت کرنے لگ جاتی ہیں. دوسروں کے سامنے وہ یہ کہیں گی کہ تمہیں تو فیصلہ لینا نہیں آتا, تمہارے میں اتنی صلاحیت ہی نہیں ہے, اور وہ آپ کی سوچ پہ بھی سوال اٹھاتی ہیں. تمہیں بچوں کی تربیت کرنی نہیں آتی, تمہیں گھر صاف کرنا نہیں آتا, تمہیں رشتے نبھانے نہیں آتے. اور ایسا وہ آپ سے اکیلے میں بالکل نہیں کہیں گی, بلکہ 3-4 لوگوں کے سامنے ہی کہیں گی, اور یہاں تک بھی کہہ دیتی ہیں کہ تم سے تو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. اور ایسا کرنے سے ان کا صرف اور صرف ایک مقصد ہوتا ہے, آپ کے اعتماد کو کم کرنا, آپ کا جو خود پہ کانفیڈنس ہے اس کو ختم کرنا. اور یہ چالاک عورتیں یہی چاہتی ہیں کہ آپ ہمیشہ ان پر ڈیپینڈ رہیں. آپ نے کچھ بھی خریدنا ہے, کوئی کام کرنا ہے, کوئی فیصلہ کرنا ہے, ہمیشہ آپ ان کی رائے کو اہمیت دیں. سو اگر آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا شخص ہے جو آپ کی نرمی, خاموشی, اچھائی اور اعتماد کو بار بار اپنے فائدے کے لیے استعمال کرتا ہے نا, تو اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی حدود مقرر کریں. اچھا انسان بنے, لیکن اتنا بھی اچھا نہ بنے کہ لوگ آپ کا استعمال کرنا شروع کر دیں. اپنے وقت کی, اپنے احساسات کی, اپنی عزت نفس کی حفاظت کرنا صرف اور صرف آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. سو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اس ویڈیو کا کوئی بھی پوائنٹ اچھا لگا ہو تو پیارا سا کامنٹ ضرور کیجیے گا, اور ویڈیو کو لائک کر کے آگے بھی شیئر کیجیے. یہاں پہ میں لیتی ہوں آپ سے اجازت, اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ سب کی زندگیوں میں آسانیاں رکھے, اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا, اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ایسے ہی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.